डिप्लोमेट बने, आई थिंक सोवियत यूनियन में पोस्टेड थे, उसके बाद सियासत में आए और जर्नलिज्म में आए। तो मेरा ख्याल में इतनी वाइड एक्सपीरियंस है कि ये जो आज का टॉपिक है इस पे भी आप हमें एक ब्रॉड ओवरव्यू भी देंगे। एयाज अमीन। ख़वातीन व हज़रात, मैं यहाँ पे कुछ अरसे 1 माह पहले यहाँ मुझे सेमिनार पे बुलाया गया था और दूसरे दिन लाहौर में मेरी कमीज़ के साथ कुछ हो गया। एक और फिर सेमिनार था, वो मुझे शीनी साहिबा ने बुलाया, मैं आ नहीं सका। आज फिर मुझे बुला लिया है। मेरे पास कपड़े वैसे भी थोड़े हैं, ये मेरे लिए प्रॉब्लम हो जाएगा। एक और मेरे लिए ज़ाती प्रॉब्लम भी इस वाक़े से हुआ है कि जब वो टीवी कवरेज वगैरह और लोगों ने कहा तो कईयों ने फ़र्ते हमदर्दी में ये भी कहा कि 75 साला बुज़ुर्ग के साथ ये हो गया है। एक तो मेरी उम्र 75 साल नहीं है, कुछ 1-2 साल कम है, लेकिन पहले भी हमारा कुछ इतना कुछ नहीं था। तो ये जो तोहमत हम पे लग गई कि बुजुर्गी का, और आज समी इब्राहिम ने भी नहीं बख्शा और कहा कि इस बुढ़ापे में आ गए हैं। माना कि भाई आप जवान हैं, पर कितने जवान हैं, और हम बूढ़े हैं तो कितने बूढ़े हैं। तो बहरा ये आजकल के हालात बड़े पाकिस्तान में अजीब हैं। हम पाकिस्तान एक क्राइसिस में हैं, लेकिन पूछने की बात है कि क्राइसिस किसने क्रिएट किया है? कोई हमने क्रिएट किया है? सहाफ़त ने किया है? किसी और ने किया? किसने क्रिएट किया है? ठीक ठाक जा रहे थे अभी तक। ये जो वाक़यात मार्च और अप्रैल के हुए हैं, कुरेद के कोशिश की है कई सवालात का जवाब जानने के लिए कि ये किया क्यों गया, और अभी तक कोई खातर खा जवाब नहीं मिला। एक चीज़ चल रही थी, हर लिहाज से आइडियल नहीं होगी, लेकिन पाकिस्तान में कौन सी चीज़ आइडियल होती है? आज के मुनासबत से आप मुकाबला तो कर लें। मुल्क में स्टेबिलिटी थी, फॉरेन रिलेशंस हमारे बिल्कुल ठीक ठाक जा रहे थे। जिन पैसों पे नाज किया जा रहा है कि चाइना ने इतने पैसे रखे हुए हैं, सऊदी अरब ने इतने पैसे रखे हुए हैं, रोल ओवर कर दिए हैं, वो कहाँ से आए थे? कौन लेकर आया था? लेकिन वो सब चीज़ें भुला के पेट्रोल प्राइसेस की जो बात है, पहली दफ़ा मुल्क की तारीख में हुआ है कि किसी गवर्नमेंट ने पेट्रोल प्राइस कम की, अवाम को रिलीफ, और सबसे बड़ा जुर्म वो उनका गिनवाया जा रहा है कि इन्होंने पेट्रोल की प्राइस कम कर दी और इन्होंने ऐसे किया, हम सस्टेन नहीं कर सकते थे। शौकत तरीन समझा के थक गए हैं कि हम उसे फाइनेंस किस जरिए से कर रहे थे, प्रोविंसेस से, यहाँ से नहीं, अनसस्टेनेबल करके, और उन्होंने यहाँ पे वो चीज़ कर दी। उसका कोई जवाब अभी तक दे नहीं सका। और दूसरी बात यह है, चलें बगैर जवाब के जो कुछ है आपने कर लिया, तो फिर हालात को संभालते। हालात आपसे संभल नहीं रहे। आज पाकिस्तान की ये हालत है कि आगे 3 माह में क्या होना है, अगले साल क्या होना है, किसी को नहीं मालूम। दे हैव नो आंसर्स। लेकिन ये जो एक माहौल बना दिया गया है, इसको दबाएं, और दबा किस चीज को रहे हैं? ये जो खबरों पे कंट्रोल हो रहा है। स्वात में सूरत हाल खराब होती है, कुछ लोग वहां से, अफगानिस्तान से आ जाते हैं। भाई मीडिया को इस बात पे रिपोर्ट करना चाहिए या नहीं कि ये कौन लोग आए हैं, इनको लाया कौन है, किसकी पनाह में, अशीरबाद में ये आए हैं, और मकासद क्या है इनको वहां लाने के। और फिर स्वात के अवाम उठ खड़े होते हैं। जो स्वात का हालत है, इनके खिलाफ वो जो सूरत हाल थी, वो तकरीबन जैसे एक अवाम की बगावत होती है ऐसे है, लेकिन आपकी अखबारात में और टीवी में कोई खबर नहीं आई।
کہ سوات کے عوام کیوں کھڑے ہو کے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں یہ سچویشن نامنظور ہے اور ہمارے ساتھ یہ دوبارہ کھیل آپ مت کھیل، اس کی کوئی رپورٹیج نہیں ہے، سب سپریس کر کے یہ یہاں پہ ماحول بنا ہوا ہے۔ اور کئی چیزیں ہیں، جب پچھلی حکومت تھی جس کے میں واضح کر دوں ہم مداح نہیں تھے، جب کئی تنقید کرنی ہوتی تھی کرتے تھے، شاید ضرورت سے زیادہ کر دیتے تھے، لیکن ایک جو پروپیگنڈا کیا جا رہا تھا، چائنا سے تعلقات خراب کر لیے ہیں، سی پیک میں obstructions پیدا کی ہیں، اور ایسے منظم طریقے سے یہ بات پھیلانے کی کوشش پورے ملک میں کی گئی۔ آج کام سی پیک پہ رک چکا ہے۔ یہ تو کوئی سوال کا جواب دے کہ موجودہ حالات، میں حکومت کا نام نہیں لوں گا، موجودہ حالات سے ہمارا جو سب سے بڑا دوست چین وہ خوش ہے؟ کیا وہ شادماں ہے اس پہ؟ 3-4 ماہ تو یہاں ان کا سفیر نہیں تھا، ان سے بھی کوئی ایک دورہ ہوا تھا کسی کا، پچھلے جو یہاں پہ سیمینار سے جب وہ موقع یہاں پہ ملا تھا، اس سے ایک بات سیکھ لی کہ زیادہ نام نہ لیے جائیں، پر کسی کا دورہ تھا، پر وہاں سے کوئی چیز آپ کو ملی تھی؟ بیجنگ گئے تھے، فوٹوگرافز بھی پریس میں چھپی تھیں، ان کا وہ بھی ایک پوری کہانی بتاتے ہیں۔ تو میں صرف یہ ان کو میں تنقید کا نشانہ نہیں بنا رہا، میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ جو پروپیگنڈا پہلے کیا جا رہا تھا، چائنیز یہاں پہ ڈپلومیٹس ہیں، ان سے پوچھ لیں کہ ان کا حالات پہ نظر کیا ہے اور فکر کیا ہے کہ پاکستان کہاں جا رہا ہے، پاکستان کس سمت میں جا رہا ہے، پاکستان کو کس سمت میں لے جایا جا رہا ہے۔ بات یہ ٹھیک ہے، یہ تو سب کہتے ہیں امریکہ کے ساتھ تعلقات خراب نہیں ہونے چاہیے، کسی کے ساتھ بھی بے جا نہیں ہونے چاہیے، پر یہ جو اب ایک نئی جہت اس ریلیشن شپ کو دی جا رہی ہے، کس لیے دی جا رہی ہے، تو یہ چیزیں ساری سوچنے کی ہیں۔ آگے آپ کچھ کر سکے، سولوشن کیا ہے اس کا کسی کو نہیں معلوم۔ آج خواجہ آصف کا وہ جو سٹیٹمنٹ اخباروں کی زینت بنا ہے، دیکھیں کہ کیسی کسی بات کر رہے ہیں کہ انڈیا کے بیہسٹ پہ شہباز گل نے یہ کیا، کروانے والے فلاں فلاں تھے، کیسی کیسی آپ باتیں کرتے ہیں۔ خواجہ آصف کی پرانی اپنی سپیچز ہیں، نیشنل اسمبلی میں ہیں، وہ آپ سن تو لیں۔ وہ اگر خواجہ آصف کی سپیچ، ایاز صادق کی سپیچ، محترم نواز شریف کی گجرانوالہ جلسے میں اور 1-2 اور جلسوں کے سپیچز میں وہ کوئی پی ٹی آئی کے لبوں سے نکل آئے تو آپ پہ 36 سیڈیشن کیس بن جائیں گے شام سے پہلے، لیکن وہ ہیں تو ان پہ کچھ نہیں ہو رہا، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ انڈیا کے بحث پہ ہو رہا ہے۔ اب یہ بھی بات واضح کرنے والی ہے، شہباز گل نے الفاظ irresponsible یا کیئرلیس استعمال کیے ہوں گے، پر کوئی ڈکشنری میں جا کے سیڈیشن کا مطلب تو دیکھ لے۔ وہ سیڈیشن برپا کیا اس نے، پاکستان کے خلاف اس نے کیا ہے بات، کوئی سازش میں وہ ملوث ہوا ہے، اس نے کوئی یہاں سے وہ مشین گنیں منگائی ہیں اور یہاں سے فنڈ میں، کیسی آپ باتیں کر رہے ہیں؟ لیکن ہاتھ آپ کا وہاں پہ پڑا اور اس کو نمونے کے طور پہ وہ کرنے کی ضرورت پیش ہے، وہ آپ نے وہ کی۔ یہاں پہ ایسے ماضی کے بارے میں ایک اور چیز، ہاں وہ چین کے حوالے سے میں ایک چیز وہ کہنا چاہتا تھا، یہ بھی کچھ کمزوریاں آپ کی بھی، جو یہاں پارٹی بیٹھی ہوئی ہے شاید اس کی بھی تھیں۔ ایک پیٹرولیم ایڈوائزر تھے ندیم بابر صاحب، قوم کو پتا ہونا چاہیے تھا کہ ان کو کیوں نکالا گیا، وہ کیا چیز بتا رہے تھے، چین کے بارے میں ان کا تصور تھا، ایک پیچھے سے کون تھے کھڑے تھے۔ تو یہ جو گیمز یہاں پہ ہو رہی ہیں، اس وقت جو سچویشن یہ ہے، ذاتی طور پہ ہماری طرفداری پی ٹی آئی کے ساتھ نہیں ہے،
किसी सियासी जमात के साथ नहीं। पर हम एक सिचुएशन देख रहे हैं कि एक सूरत हाल इस मुल्क में पैदा की गई, जिसकी वजह आपने क्यों पैदा की अब तक समझ नहीं आ रही। और अगर यह कहा जाए कि उसका मकसद यह था कि शहबाज शरीफ और उनकी काबीना और हमजा शहबाज को लाना था मकसद, क्योंकि उन्होंने मुल्क को ठीक कराना था, मेरे ख्याल ये इल्जाम आप शहबाज शरीफ पे लगाएं तो वो भी शायद मुस्तरद कर दे, वो भी कहे कि नहीं ऐसी बात नहीं, मैं इतना बोझ उठा नहीं सकता। तो ये आपने कर दी, ये सिचुएशन आपने वो सर्कमस्टांसेस आपने पैदा किए। लेकिन आगे क्या होना है, आगे करना क्या चाहते हैं? आप देखें तो सही, एक कितना बड़ा मुल्क है, 22 करोड़ की आबादी, हम कहते हैं 8वीं ताकत है, न्यूक्लियर वेपन्स है, वी जस्ट डोंट नो। कहते हैं जी इकोनॉमी के लिए अनसर्टेनिटी बड़ी खराब चीज है। अनसर्टेनिटी तो पैदा किसने की है? जहनों में अनसर्टेनिटी क्या है? जहनों में अनसर्टेनिटी यह है नो वन नोज व्हाट इज गोइंग टू हैपन। और यहां पे एक नई सिचुएशन बन गई है, वो क्या हमने क्रिएट की थी? पंजाब बाय इलेक्शंस में स्क्रिप्ट के मुताबिक पीटीआई को हारना था। हम जो टीवी प्रोग्राम करते हैं, जो नून लीग के हमनवा जो बैठे होते हैं, वो तो 1-2 रोज पहले इलेक्शन से हमसे तकरीबन लड़ने तक आ गए थे। उनका तुम्हें पता नहीं है, परसों बैठे होगे और अपने मुंह को तुम तकोगे, और मुंह से उनके ये निकल गया रिजल्ट हमारे पास है। फिर उन्होंने चेंज की, और ये मैं एग्जैजरेट नहीं कर रहा। 12 सीटें तो हैं, गिनती 12 से शुरू हो रही थी। अब जो हुआ 2 दिन बाद, बाखुदा वो हमारे लिए हम जैसों के लिए, जिनका एक्सपीरियंस वो रहा है, ये रहा है, वो रहा है, ये कैसे हो गया है? वो सारा कुछ जो था, वो सारा कुछ वॉज थ्वॉटेड बाय द पीपल ऑफ पंजाब, बाय द पीपल ऑफ लाहौर। तो उसका इलाज अब क्या किया जाए? आप इस पे केस लगा दें, उस पे सेडिशन का केस लगा दें, वो तो इलाज हो गया, खातिर खा हो गया। मखलूके लाहौर का आप क्या करेंगे? मखलूके पंजाब का क्या करेंगे? और सबसे ज्यादा शौक नून लीग को हुआ और लंदन में हुआ कि हाउ कैन दिस हैपन कि लाहौरिये और लाहौर में ये चीज हो जाए। और आपके लोग अगर थोड़े से कमजोर होते तो फिर आपको भी रिजल्ट का समझ आ जानी थी, लेकिन आपके लोग उस दिन डटे रहे। और इस सारी चीज में एक चीज अच्छी चीज हो रही है, वैसे ही पीटीआई की एक वो ट्रेनिंग हो रही है। वो जैसे आप कहते हैं ना, एक फौज बैटल हार्डन हो जाती है, ये आपके जलसों से, ये मिरेकुलस चीज है। ये पाकिस्तान की तारीख में पहले कभी नहीं हुआ, पीपल्स पार्टी के दौर में नहीं हुआ, भुट्टो साहब के दौर में नहीं हुआ, कि सिर्फ एक ऐलान आ जाए कि 4 दिन बाद 6 दिन बाद हमने जलसा करना है, और वहां पे जलसा ना हो, रंगो बहार की एक जो है वो स्टेज वो सज जाए, ये आप कर रहे हैं। और आपके जलसों में वो लोग आ रहे हैं जो पहले जिनका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं होता था, जो बच्चे कब आते थे जलसों में, खवातीन कब आती थी जलसों में, आपके जलसों में फैमिलीज की फैमिलीज आने लग पड़ी हैं। और इस किस्म की मोबिलाइजेशन यहां पहली बार देख रहे हैं। और यही चीज जो है, अगर परेशानी दूसरी तरफ है तो यही चीज है, क्योंकि किसी स्क्रिप्ट और कैलकुलेशन में यह नहीं था। स्क्रिप्ट में यह था कि हम निकाल देंगे, मौलाना साहब का ये रोल होगा, शरीफों का ये रोल होगा, जरदारी साहब ये कमालात दिखाएंगे, वो सब कुछ स्क्रिप्ट में था। इसका रिएक्शन क्या होगा,
मूड ऑफ द मैसेज, मूड ऑफ द पॉपुलेस क्या बन चुका है उनकी किताबों में, इसका कोई इंदराज नहीं था। और यही नई चीज है। भुट्टो साहब छोटे लीडर नहीं थे, पर्सनैलिटी भी, शख्सियत भी करिश्माती थी, पार्टी भी थी, हुकूमत में रहे थे। पर उस वक्त के जो अकाबरीन थे, ऑस्ट्रो पार के बाद भुट्टो साहब को जेल में डाला, 302 का मुकदमा किया, अंजाम हमें पता है, और पीपल्स पार्टी सप्रेस हो गई। और ये जो कहते हैं कि जी रियलिटीज चेंज नहीं होती, पंजाब पीपल्स पार्टी का स्ट्रॉन्ग होल्ड था। जब पॉलिटिकल इंजीनियरिंग ज़िया रजीम की गई तो पंजाब का रंग जो है, पॉलिटिकल कलर चेंज हो गया, और उसी में फिर ये शरीफ्स जो है इनको लाया गया। लेकिन आज हालात बदल चुके हैं। एक, ये जनरल ज़िया का पाकिस्तान नहीं है। एक, ये वो मीडिया नहीं है। रिस्ट्रिक्शंस के बावजूद एक जो नई चीज आ गई है, व्हाट इज कॉल्ड सोशल मीडिया, जिसमें आपके नौजवान जो हैं वो उसको इस्तेमाल करते हैं। तो जो चीजें तब पॉसिबल थी 1970s और 80s में, अगर कर सकें तो आज कर दें, लेकिन मुमकिन नहीं हो रही। और दूसरी बात यह है कि जो लोग जाग पड़े हैं, जिन सेक्शंस ऑफ द पॉपुलेशन को आपने जगा दिया है, they were never participants in Pakistani politics. The affluent neighborhoods of Lahore, Islamabad, Karachi, इनका सियासत से क्या ताल्लुक होता था? ये बैरिकेड्स पे कब आते थे? आपके जलसों का जोर ही 11:30-12 के बाद शुरू होता है। रात गए कहां, खानदान जलसों में जा रहे होते थे, लेकिन आपने वो चीज कर दी है। एंड यही अगर नींदें हराम हो रही हैं, इस वजह से हो रही हैं कि दिस वाज द फैक्टर जो कि फैक्टर इन नहीं हुआ था, जो इनकी समझ से बाहर था। और अब जो है ये चीजें हो रही हैं, ये करते हैं, वो जो है वो जो फंडिंग का केस है, फलाने का केस है, वो है। लेकिन एक बात देखें आप, फिर भी हिम्मत नहीं पड़ रही जो करना चाहते हैं। अगर आप ख्वाहिशात का वो दिल चाक करके देखें तो हाय हाय क्या ख्वाहिशात होंगी। ख्वाहिशात वो सिर्फ बन नहीं पा रहे, हाथ नहीं पा रहे। और भी बहुत सारी चीजें हैं, कईयों का जिक्र यहां पे हो सकता है, कईयों का जिक्र नहीं हो सकता। ख्वाजा आसिफ ने कहा, अब मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि उन्होंने कहा कि आर्मी चीफ का वो जो है नए आर्मी चीफ का प्रोसेस अभी तक बिगिन ही नहीं हुआ। अल्फाज उन्होंने ऐसे चूज किए कि उनसे तासुर मिलता था कि अब उसका तो हमने सोचा तक नहीं है, हमारे ख्याल में नहीं है। लंदन कौन जा रहा है, साथ जाने वालों के साथ कौन गए हैं, मुलाकातों की अफवाहें किसके साथ हो रही हैं। अब ये सारी चीजें जब आप मीडिया पे आप कंट्रोल करेंगे, आप कदगने लगाएंगे, फिर अफवाहें जन्म लेंगी, और अफवाहों की ताकत सच्ची खबर से भी ज्यादा फिर हो जाती। तो पूरा मुल्क जो है अफवाहों के लपेट में है कि लंदन जाने क्यों गए थे, क्या करने गए थे। इरफान सिद्दीकी हमारे दोस्त जो सेनेटर हैं नून लीग के, सर सैयद स्कूल में यहाँ पढ़ाती भी रहे हैं, बहुतों के उस्ताद रहे हैं, अभी वहाँ गए हुए थे। उनसे क्या गुफ्तगू हुई, क्या वहाँ पे करते रहे। और एक और बात जो मैं वो कह रहा था कि आपने इन सेक्शंस को गैल्वनाइज किया है, आपने बाहर के मुल्कों को नहीं बख्शा, आपने लंदन को नहीं बख्शा। ये जब सबको पता है, जब ये काबीना यहाँ से गई थी वहाँ पे नवाज शरीफ साहब को मिलने, तो वहाँ पे
ایون فیلڈ اپارٹمنٹس میں تو ہو نہیں سکتا تھا کہ وہ ڈر آپ کے لوگوں کا تھا. تو پھر وہ 3 گاڑیوں میں پیچھے سے لے جایا گیا, اور وہ جو ارشد ملک جج صاحب ہیں ان کے کیس میں ایک ناصر جنجوعہ بڑے وہ کیریکٹر تھے, ان کے گھر میں پھر وہ میٹنگ ہو سکی. مطلب آپ نے یہ حالت یہاں کی اور وہاں کی بنا دی ہے. اور مصیبت یہ ہے کہ ابھی تک ان کو کوئی نسخہ مل نہیں رہا, کوئی دوائی مل نہیں رہی. دیکھیے میں صدمے سے کہہ رہا ہوں کہ بھٹو کا نسخہ انہوں نے ڈھونڈ لیا تھا اور ان پہ یہ ہوا تھا, ایسے ہوا تھا. لیکن یہ زمانہ اچھی بات ہے کہ ہم اس نئے پاکستان میں, ایک مختلف پاکستان میں ہم جی رہے ہیں اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں. اور ہمارے سامنے یہ پہلا ایکسپیرینس ہے. ایسٹ پاکستان کا سانحہ ہوا تو یہاں پہ کوئی ریزسٹنس نہیں تھی, بنگالیوں کے حق میں کوئی ایک آواز نہیں اٹھتی تھی. 1-2 میوریک پولیٹیشنز تھے, لائک ملک غلام جیلانی وغیرہ, عبدالولی خان وغیرہ نے کہا ویسٹ پاکستان خرگوش سے زیادہ کی نیند سوئی ہوئی تھی, اور وہاں پہ جو کچھ ہوا وہ ہو گیا. بہت اور بھی واقعات ہوئے ہیں. MRD وغیرہ کی موومنٹ 1983 میں کوشش کی, سندھ کے چند اضلاع تک وہ مسدود رہی. یہ جو ہے آپ کی موومنٹ جس قسم کی آپ کر رہے ہیں, اور اب اس میں مئی 25 کے بعد اس میں ایک نیا نکھار آ گیا ہے, ایک نئی سٹلٹی آ گئی ہے. یہ جو آپ اگست 14 کا جو جلسہ تھا لاہور میں, اور کنٹراسٹ دیکھیے, وہاں اس کی رونق, اس کی ایگزوبرنس, اور دوسری طرف تھا کیا ان کا, شہباز شریف تھکے ہوئے طریقے سے ایڈریس کر رہے ہیں, کیبنٹ منسٹرز بول رہے ہیں نیشنل, who is interested in the National Assembly nowadays, who is interested in ministers. یہ آپ کی تعریف اور ان کی تنقید مقصد نہیں ہے, صرف یہ بتانا ہے کہ جو ماضی گزر چکا ہے, یہ جو ہم دیکھ رہے ہیں حکومت میں جن کو لا کے بٹھایا گیا ہے, یہ نمائندے, they are representatives of a past which has gone. They have nothing to say. آج کی بات, آج کا لہجہ, آج کی زبان آپ لوگوں کے پاس ہے. یہ اس وقت ہسٹورک مومنٹ پاکستان میں ہے. دیکھیے ریولوشنز جب ہوتے ہیں, کوئی چینج ہوتا ہے, اس میں انتھوزیازم وہ ہوتا ہے, بعد میں ڈس انچانٹمنٹ بھی ہوتی ہے, ڈس الوژنمنٹ ہوتی ہے. لوگ ان کے ساتھ, ان موومنٹس کے ساتھ نتھی ہوتے ہیں, بعد میں کہتے ہیں کیا ہم نے تو یہ سوچا تھا, وہ بعد کی بات ہے. یہ عشق کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوتا ہے. جب عشق کے میدان میں آپ قدم رکھتے ہیں تو پتہ نہیں کس سوچ کے ساتھ کرتے ہیں, اور آخر میں پتہ نہیں کیا ہوتا ہے. یہ اور چیز ہے. وہ آنے والا وقت بتائے گا کہ آپ ان تقاضوں پہ پورا اترتے ہیں یا نہیں. پر یہ جو وقت ہے, یہ وقت آپ کا ہے, اور صرف آپ کی جماعت کا نہیں ہے. آپ نے اس قوم کی امیجنیشن, کلیکٹیو امیجنیشن کو کیپچر کر لیا. یہ کچھ موقع ہے, کچھ آپ کی ہمت ہے, آپ کی پارٹی کی وہ ہے چیز, پر آپ نے یہ کر لیا ہے. ایسے کبھی پہلے نہیں ہوا, never, 75 years میں, and this has been given to you. Now, ہمارا صرف یہ نہیں ہے کہ ہم ایک طرف کی وہ بات کریں. I'm an ex-army man, میں فوج میں رہا ہوں. میں نہیں چاہتا کہ فوج جو ہے نیشنل مین سٹریم سے یہ ہو. I don't want کہ سوشل میڈیا پہ فوج جو ہے ٹارگیٹ ہو. اور جس قسم کے وہ ہمارے اس آپ کے سیمینار کے بعد وہ ہوا, وہاں پہ میرے پاس وہ صاحب آئے تھے, وہاں پہ جو یہ جو کیا آپ پارے کا جو پیرخانہ ہے, اس کے وہ نمائندہ لاہور کے تھے, وہ جیسے مسٹر ایکس والا وہ جو تھا آؤٹ فٹ, تو وہاں سے وہ کر کے. بٹ آئی واز شاکڈ ایٹ دا لیول آف دا گفتگو. مجھے اپنے پہ نہیں ہے, اپنی قمیض کا غم ہوگا لیکن اس سے زیادہ نہیں ہے. جو دکھ ہے ایٹ دا لیول آف دا
ضمناً ذکر عمران خان, نہیں اس کی چھوڑ دیں, وہ ختم ہو گیا ہے. اینڈ آئی پٹ دا کوشچن کہ یار دیکھیں, آپ بنا رہے ہیں اب عمران خان ختم ہے, باقی تو کس کو آپ بنا رہے ہیں؟ اینڈ آئی آسکڈ شہباز شریف کو, اینڈ ہی سیڈ یس. میں نے کہا ریئلی؟ پھر میں نے ریکاؤنٹ کیا شہباز شریف کی پروونشل گورنمنٹ میں. میں نے کہا اس نے کیا تھا اس میں, 1 2 3 میں یہاں پہ نہیں کہنا, سارا میں نے اسے بتایا. بٹ مجھے جو دکھ ہو رہا ہے ایٹ دا لیول آف تھنکنگ, کہ جو معیار ہے جس سے وہ چیزیں ہو رہی ہیں, جس سے وہ دیکھی جا رہی ہیں, دکھ اس چیز کا ہے. دیکھیے ہم نے, وی ہیو مائی جنریشن, ہماری فرسٹ پوسٹ پارٹیشن جنریشن ہے, وی ہیو پلیڈ آر اننگس فار گڈ اور بیڈ اینڈ موسٹلی فار دا بیڈ, ہم کر چکے ہیں. بٹ جاتے جاتے وی وانٹ ٹو سی اے بیٹر پاکستان, اے نارمل کنٹری, اے تھرائیونگ کنٹری, جس میں ایک جوش اور جذبہ ہو. جوش اور جذبہ, آپ بیٹھے ہوئے آپ کے سامنے, وہ صرف وہ بات کرنے والے نہیں ہیں, جوش اور جذبہ آپ کے جلسوں میں نظر آتا ہے, باقی تو آپ پاکستان میں دیکھیں تو دل بیٹھ جاتا ہے. آپ کہتے ہیں کیا ہے؟ یہ بھی قدرت کی مہربانی ہے کہ جب آپ اقتدار میں تھے, اور یہ معافی مانگ کے کہہ رہا ہوں, آپ کی تقریروں سے تنگ پڑ گئے تھے, اور ہم نے کہا تھا اب سیاست کو خیر بات کہہ دیں تو وہی اچھا ہے. وہ جو ایک اسپیچ روزانہ کی بنیاد پہ ہوتی تھی, ہم نے کہا بس نہیں ہوتی. لیکن یہ قدرت کا کرنا ہے. اور جب ڈیسیشنز باہر سے, آپ نے کچھ سوچ کے یہ سب کچھ کیا تھا, یا ان کو جو کرنے والے تھے ان کو پتا تھا کہ یہ ہوگا, یا یہ اس کا ریاکشن ہوگا, یا عوام میں اس کا کیا ہوگا؟ تو جب ہوا تو آپ میں کوالٹیز پہلے بھی تھیں, بٹ ناؤ دس از سم تھنگ, وہ جیسے وہ فینکس ہے, وہ روپ میں نئے قدموں کے ساتھ, یہ بھی خدا کا کرنا ہے. سو دعا صرف یہ ہے کہ لیٹ دس پروو, وی ہوپ, پرے ہے, دعا ہے کہ دس شوڈ پروو گڈ فار پاکستان, کہ جو ہم پاکستان میں ڈسپونڈنسی دیکھتے ہیں, کچھ نہیں, کیا بنے گا, آگے ہم کیا جائیں گے, اسی میں سے, اسی ٹرموائل میں سے کوئی ایک چیز نکلے گی جس کی ایمبوڈیمنٹ, اس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا, جس کی ایمبوڈیمنٹ, جس کے ریپریزنٹیٹو آپ ہیں. اللہ آپ کو طاقت اور دے, اور پاکستان کو آپ آگے لے کر جائیں.